कार्रवाई की। देखिए तोशा खाना मैं इसे केस 3 कहूँगा। पहली बात तो एक केस की कभी भी इतनी डिविजन्स नहीं होती, मगर ये एक बड़ा यूनिक केस है कि तोशा खाना को बार बार प्रोसिक्यूट किया जा रहा है। हालांकि अगर ये ट्रांजैक्शन है तो ये एक ही ट्रांजैक्शन होती। इसको पहले एक केस में इसमें प्रोसिक्यूट किया गया, फिर दूसरे केस में प्रोसिक्यूट किया गया और अब तीसरे केस में प्रोसिक्यूट किया जा रहा है। और ये केस जब हाई कोर्ट में चैलेंज हम करते हैं तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट उस केस में हमें सुनवाई या हियरिंग की कोई तारीख ही मुकर्रर नहीं कर रहा। आज दोबारा तोशा खाना, जिसे हम बुल्गेरिस एक्ट की प्रोसिक्यूशन कहते हैं, जिसमें मियाँ बीवी द यूजुअल सस्पेक्ट्स वो दोबारा इसमें मुलजिम हैं। आज शाहरुख अर्जुमंद साहब ने जब इसकी कार्रवाई शुरू की तो आज एक दफ़ा फिर सिर्फ और सिर्फ एक मुझे वाहिद अंदर एंट्री की इजाज़त मिली। ना हमें एसोसिएट्स के साथ अंदर जाने की इजाज़त मिलती है, ना हमें फाइलें अंदर ले जाने की इजाज़त मिलती है, ना अंदर फैमिली को जाने की इजाज़त है, ना मीडिया को अंदर जाने की इजाज़त है। तो ये इससे पहले भी साइफर के केस में, साइफर के ट्रायल में इस्लामाबाद हाई कोर्ट मिस्टर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने बड़ा एक तफसीली और जामे एक जजमेंट दे रखी है, जिसमें उन्होंने ओपन ट्रायल और ओपन कोर्ट को डिफाइन किया है कि ओपन ट्रायल और ओपन कोर्ट क्या है। तो कोर्ट के आगे बहुत ज़्यादा गाइडेंस मौजूद है कि ओपन ट्रायल क्या है। वो सिर्फ एक वकील की एंट्री या किसी एक बहन की एंट्री या किसी एक फ़र्द वाहिद, किसी एक मीडिया वाले को एंट्री देना ओपन ट्रायल नहीं गर्दाना जाएगा। तो आज अदालत ने हमारे साथ इस बात पर इत्तफाक किया कि हमने इससे पहले भी 2-3 दफ़ा कोर्ट के साथ कोऑपरेट किया, काम किया, एविडेंस रिकॉर्ड हुआ जो कि नहीं होना चाहिए था, बट एज अ गुड जेस्चर हमने कोर्ट को कि आप इसको ओपन कोर्ट यकीनी बनाएं। इसको इस तरह रिकॉर्ड किया हुआ एविडेंस बेमानी है और वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की दी हुई जजमेंट के मुनाफी है। तो आज कोर्ट ने बगैर किसी कार्रवाई के गवाहों को आज वापस लौटना पड़ा और आज कोर्ट ने बड़े सख्त अहकामात जेल सुपरिटेंडेंट के लिए दिए हैं। आज मैंने उनको यही कहा कि जो रुकावट पैदा की जा रही है इस ट्रायल में, वो ना कोर्ट की तरफ से है, ना किसी मुल्जिम के वकील की तरफ से है, ना सरकार की तरफ से है, वो रिस्पोंडेंट नंबर 1 की तरफ से। उन्होंने पूछा रिस्पोंडेंट नंबर 1 कौन है? मैंने कहा वो जेल सुपरिटेंडेंट है। जेल सुपरिटेंडेंट बाहर मौजूद वकला को क्यों रोक रहे हैं जो इस केस में जिनके वकालतनामे हैं? सलमान अकरम राजा साहब सीनियर काउंसिल हैं इस मुकदमे में, वो बाहर मौजूद है, उनको एंट्री क्यों नहीं दी जा रही? तो आज कोर्ट ने बिलाकर 2:30 बजे इस बुनियाद पे कि सलमान अकरम राजा साहब को एंट्री नहीं मिल रही इस केस में, उन्होंने इस केस को एडजर्न किया है। बुशरा बीबी की फैमिली बाहर वेट कर रही है उनकी एंट्री के लिए। इमरान खान साहब की तीनों बहनों को इंश्योर किया जाए आइंदा हफ्ते सैटरडे कि वो इस कोर्ट में आएँ, और अगर ये ओपन ट्रायल नहीं होगा तो प्रोसीडिंग्स आगे नहीं चल सकेंगी, जैसे कि आज प्रोसीडिंग्स आगे नहीं चली। बाकी उनके पैगाम जो हैं वो सलमान राजा साहब आपको कन्वे करें। सलमान साहब, जिस तरह आज कोर्ट ने ज़ाहिर आपने आर्ग्यू किया तो उसके बाद ही खान साहब की एक बहन और एक वकील को इजाफी इजाज़त मिली है जी। अगर आइंदा भी यही तरीक़ाकार अडॉप्ट करती है अदालत तो आपका क्या फिर अगला स्टेप क्या होगा? देखिए ये बड़े अफसोस की बात है कि हम सुबह 10 बजे के अंदर गए। मैंने आज अपनी जो दरख्वास्त जज साहब को दी है उसमें लिखा है कि सर 1:30 पर इतनी ताख़ीर के बाद मैं आपको कह रहा हूँ ये ओपन ट्रायल नहीं है, मीडिया अंदर मौजूद नहीं है, फैमिली मेम्बर्स मौजूद नहीं है, सीनियर वकला जो पार्ट एंड पार्सल ऑफ दिस प्रोसिक्यूशन की टीम में अगर 7 वकील और 3 फाइलें उठाने वाले हो सकते हैं तो मैंने अपना कलम भी खुद उठाना है, मैंने अपनी लिमिटेड किताबें भी लेनी है, मेरे हथियार ही मेरे पास मौजूद नहीं है, मेजर एक्ट ही मौजूद नहीं है, मेरी फाइलें मेरे पास मौजूद नहीं, क्योंकि मैं अकेला अंदर जाऊंगा, एक लंबी वॉक करके अंदर जाऊंगा, ये मुमकिन नहीं है। सो कोर्ट को कहा है अपने लिए भी आसानियां पैदा करें, हमारे लिए भी आसानियां पैदा करें। आपने इससे पहले भी जो सजाएं दी हैं रौनक में दी हैं, तो ये केस भी रौनक में ही होना चाहिए, ना कि किस बात का डर है कि खामोशी में एक वकील आके खड़ा हो जाए तो ऐसे ट्रायल नहीं चल सकता। अगर यही तरीका रहता है तो आप अदालत की कार्रवाई का हिस्सा बनेंगे? जैसे आज देखें, बड़ी क्लियर बात है, आज हमारी एप्लीकेशन का मतन ये था कि कोई फर्दर प्रोसीडिंग्स या कोई एविडेंस रिकॉर्ड नहीं हो सकेगा, क्योंकि दैट एविडेंस वुड बी डिक्लेयर्ड एंड दैट दोज प्रोसीडिंग्स वुड बी डिक्लेयर्ड एज null and void as they have already been declared null and void इन साइफर केस। जैसे साइफर केस में ये null and void हो चुकी हैं, वैसे ये प्रोसीडिंग्स भी विशिएट हो जाएंगी
تو مزید کوئی ایویڈنس نہ ریکارڈ کریں. ہم نے آج کورٹ سے معذرت کی ہے کہ ہم مزید کام نہیں کر سکتے, مگر کورٹ نے یقین دہانی کروائی ہے. پہلے کورٹ کوشش کرتا رہا ہے 1.5-2 گھنٹے مگر ناکام رہا ہے. ایک خالد یوسف صاحب کا اندر آ جانا یا ایک بہن کا اندر آ جانا وہ اوپن ٹرائل نہیں ہے. اوپن ٹرائل جیسے شاہ رخ ارجمن صاحب کو اچھی طرح معلوم ہے, جج صاحب کو, جیسے وہ پہلے کرتے آئے ویسے ہی انہوں نے کہا اس کو آپ نے ریزیوم کرنا ہے, کنٹینیو کرنا ہے ود دا سیم پریکٹس جو ڈسکنٹینیو ہوئی ہے. آپ پوچھیں سوال. بتائیے گا کہ اس سے پہلے اتنے سارے کیسز چلتے رہے اور آپ بھی آتے رہے, سائفر تھا, کیس تھا, توشہ خانہ تھا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے اس سے پہلے اتنی ریسٹرکشن نہیں تھی, آپ کیوں ہوں گی؟ اور پھر دوسرا یہ بھی صاحب بتا دیے گا کہ اس سے پہلے بھی 12 دفعہ عدالت کی طرف سے کہا گیا کہ ہم دیکھتے ہیں, اور آپ نے 12 دفعہ اس سے پہلے عدالت میں یہ اپلیکیشن بھی سبمٹ کروائی کہ ہمارے وکلا کو اندر نہیں جانے کی اجازت دی. آپ کیا لگ رہا ہے آپ کو کہ کیا ایسا نہیں ہوگا پھر؟ دیکھیے یہ سارا جو میں اس کو دیکھتا ہوں, the way I look at it, عمران خان صاحب اور بشرا عمران پہ سختیاں دن بدن بڑھائی جا رہی ہیں. آج بھی ان کا جو مین اعتراض تھا کہ مجھے مینٹلی اتنا زیادہ ٹارچر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے بریک کرنے کے لیے, صرف ان کو ٹف ٹائم دینے کے لیے, کتابیں نہ دینا, ٹی وی بند کر دینا, اخبار نہ دینا, بچوں سے بات نہ کرنے دینا, بیوی سے نہ ملنے دینا, وکلا سے نہ ملنے دینا. آج انہوں نے 3 دفعہ کہا مائی فوکل پرسن از مسٹر سلمان اکرم راجہ, وی ول ناٹ پروسیڈ وداؤٹ ہم. میرا رول ہے کرمنل کیسز کو اوورسی کرنا, مجھے سلمان اکرم راجہ صاحب اوورسی کرتے ہیں. اوور آل تمام کیسز کی ذمہ داری کانسٹیٹیوشنل کرمنل, کوئی ایک مقدمہ تو نہیں ہے نا, بے شمار مقدمے. اب آج کے توشہ خانہ مقدمے میں ایک ایسی انسٹرکشن تھی, ایسی ڈسکشن تھی جو میں ضروری سمجھتا ہوں میری سلمان اکرم راجہ صاحب سے اس کے ساتھ مشاورت ہونا ضروری ہے. سرکار اپنی مشاورت کر سکتی ہے, عمران خان کے وکیل آپس میں مشاورت نہیں کر سکتے. از دیٹ فیئر؟ کیا یہ فیئر ٹرائل ہے؟ کیا یہ اوپن ٹرائل ہے کہ ایک وکیل دوسرے وکیل سے ڈسکس نہ کر سکے حکمت عملی, لیگل حکمت عملی؟ سو یہ تمام چیزیں ان کا اور کوئی مقصد نہیں, ان کا مقصد صرف اور صرف حالات مزید ٹف کرنا, مزید فرسٹریٹ کرنا, چیزوں کو مشکل بنانا. سو کچھ باتیں ایسے مشورے ہیں جو مجھے سلمان راجہ صاحب کے ساتھ کرنی ہے. جس طرح ہم نے دیکھا سائفر چلا, توشہ خانہ چلا, اس میں جب اس طرح کی رکاوٹیں ہوئی تو آپ ہائی کورٹ کے سائفر 2 دفعہ قلعدم ہوا, اور دیگر کیسز میں بھی جب رکاوٹ آئی آپ نے ہائی کورٹ کہ یہ 26ویں ترمیم سے پہلے تھا نا, آپ کیوں نہیں اس کے خلاف؟ میں جواب آپ دیکھیں سلمان راجہ صاحب, یہ 26ویں ترمیم سے پہلے تھا نا, حالات بدل گئے ہیں. سائفر میں ہی گیا تھا سلمان صفدر صاحب کے کہنے پر ہائی کورٹ, وہاں ہم نے درخواست دی تھی جس میں ایک بہت ہی میں سمجھتا ہوں تاریخی اہمیت کا فیصلہ دیا اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہ اوپن ٹرائل کیا ہوتی ہے, ایک اوپن کورٹ روم کیا ہوتا ہے. اور 2 دفعہ سائفر کی ٹرائل کو اسی لیے قلعدم قرار دیا گیا ہماری درخواست پر. لیکن آج حالات مختلف ہیں. آج ہائی کورٹ کے اپنے فیصلے پر عمل نہیں ہوتا ملاقات کے حوالے سے. آپ جانتے ہیں 25 مارچ کا فل بینچ کا فیصلہ ہے, اس پر ایک دفعہ بھی عمل نہیں ہوا. 25 مارچ کے بعد ہم 10 سے زیادہ توہین عدالت کی درخواستیں جمع کرا چکے ہیں, جا کے ہم مل چکے ہیں, رجسٹرار سے ہم ملے ہیں, لیکن وہ مقدمہ لگتا نہیں ہے. ہماری توہین عدالت کی درخواست سنی نہیں جاتی. تو حالات بدل گئے ہیں, اس میں کوئی تعامل نہیں. 26 ترمیم کے بعد اب 27ویں بتائی جا رہی ہے, نومبر دسمبر میں پیش ہو رہی ہے, بڑی ساری چیزیں اس کے اندر مزید جو ہے وہ سختیاں آ رہی ہیں. تو اب اس کے بارے میں کیا دیکھیں, پورا نظام اس وقت ہتھکڑی لگ چکا ہے پورے نظام کو, اور اس کو منہدم یہ کرنا چاہتے ہیں تو کریں, لیکن یہ معاملہ ایسے چلا نہیں کرتا. تاریخ اس کی گواہ ہے کہ کوئی قوم اس قسم کی آئین اور قانون سے ماورا جو درندگی ہے اس کو بہت دیر برداشت نہیں کرتی. ہم جو اس وقت دیکھ رہے ہیں اس کا شرافت سے کوئی تعلق نہیں ہے, اس کا آئین قانون سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس میں اگر مزید سختی ہوگی تو قوم اپنا جواب انشاءاللہ دے گی. تھینک یو.